अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, महमूद हेल्थ केयर की जानिब से आप सबको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, हमेशा की तरह एक नई मेडिसिन के साथ मैं हाज़िर हुआ हूँ आपकी खिदमत में। तो नाज़रीन, हमारी एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट किया करें दवाई पर, ताकि मैं जिस तरह आप मांगते हैं, जिस तरह आप कमेंट करेंगे तो उसी तरह हिसाब से मैं और भी फार्मूले और भी दवाइयाँ आपके साथ शेयर करता रहूँगा। तो नाज़रीन, हमारे चैनल को लाज़िम सब्सक्राइब करें और वीडियो पूरा देखें, क्योंकि लास्ट तक देखिए। इसमें हम कॉन्ट्रा इंडिकेशन, साइड इफ़ेक्ट, खुराक का तरीका मैं आपको बताऊंगा। तो नाज़रीन, वीडियो लास्ट तक देखिए और हौसला अफजाई के लिए हमारे चैनल को लाज़िम सब्सक्राइब करें। तो आइए शुरू करते हैं। तो नाज़रीन, मोटिलियम सिरप 120 ml के बारे में बात करते हैं। तो इसमें नाज़रीन टेबलेट डोमपेरिडोन 10 मिलीग्राम बड़ों के लिए इस्तेमाल होती हैं। ये मोटिलियम सिरप 120 ml ये 1 साल से लेकर 12 साल के बच्चों में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो नाज़रीन, मोटिलियम सिरप 120 ml इसका फार्मूला है डोमपेरिडोन, यानी इसकी कंपोजिशन है डोमपेरिडोन। तो नाज़रीन, अभी मोटिलियम सिरप की यूजेस यानी किन किन बीमारियों में इस्तेमाल होती हैं। डोमपेरिडोन एक ऐसी दवाई है जो पेट और आंतों के ज़रिए खुराक की नकल व हरकत में इजाफ़ा करती हैं। पेट में जो हमारे इंटेस्टाइन है, इंटेस्टाइनल सिस्टम है, उसकी रफ्तार को तेज़ करती हैं ताकि खुराक सही तरीके से हरकत करके हज़म हो जाए। नाज़रीन, मोटिलियम सिरप स्पेशली नोज़िया और वोमिटिंग यानी उल्टी की बीमारी में इस्तेमाल होती हैं। ख़ास कर वोमिटिंग के मरज़ में यानी वोमिटिंग की बीमारी में डॉक्टर छोटे बच्चों के लिए मोटिलियम सिरप का ही इंतखाब करते हैं। मतली और भूख की कमी के लिए भी इस्तेमाल होती हैं। नाज़रीन, अगर छोटे बच्चे हैं, वो खुराक सही तरह से नहीं खाते हैं, तो आप मोटिलियम सिरप को लाज़िम आज़माइए और बच्चों को आप इसका इस्तेमाल करवाएं, ताकि इससे भूख की कमी भी दूर होती हैं, तो बच्चे खुराक भी ज़्यादा खाएंगे ये मोटिलियम सिरप के इस्तेमाल से। तो नाज़रीन, ये दवाई दिमाग में किसी ऐसी केमिकल की सरगर्मी को रोकता है जो उल्टी और मतली का सबब बनता है। बच्चों में या बड़ों में दिमाग में एक ऐसा केमिकल होता है जिसकी वजह से उल्टी और मतली का सबब बनती हैं। तो ये दवाई मोटिलियम सिरप या डोमपेरिडोन की टेबलेट, गोली वगैरह उस केमिकल को रोकता है, यानी उसकी सरगर्मी को रोकता है जो उल्टी और मतली का सबब बनता है। और नाज़रीन, ये दवाई बड़ों में स्पेशल और औरतों में
وزن بڑھانے کا بھی اس سے خدشہ ہوتا ہے. یعنی بڑوں میں اسپیشلی عورتوں میں یہ دوائی کھانے سے، یہ میڈیسن کھانے سے اس کی وزن بھی بڑھے گی. یہ دوائی 1 سال سے لے کر 12 سال کے بچوں میں استعمال کریں. بڑوں کے لیے میں نے پہلے آپ کو بتا چکا ہوں کہ موٹیلیم کے نام سے 10 ملی گرام کی گولی آتی ہیں، وہ استعمال کریں. اور ناظرین، اس کا یہ اور فائدہ بھی ہے، جو دوسری دوائیوں سے ہونے والی بیماری جس کا نام ہے پارکنسنز ڈیزیزن کے علاج کے لیے بھی استعمال ہوتی ہیں. جو دوسری دوائیوں سے بیماری آپ کو لگی ہو تو اس کے لیے بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اور ساتھ ہی پیٹ اور آنتوں کی حرکت کو بڑھاتی ہیں، جس سے پیٹ کے ذریعے سے کھانا زیادہ آسانی سے منتقل ہو جاتا ہے. تو ناظرین، یہ تھی موٹیلیم سیرپ کے بارے میں، یوزز کے بارے میں. ابھی اس کی سائیڈ ایفیکٹ کے بارے میں بات کرتے ہیں. یہ دوائی کھانے سے بریسٹ پین ہو سکتی ہیں، ڈائریا ہو سکتی ہیں، ڈرائی ماؤتھ یعنی منہ خشک سا ہو سکتا ہے، ہیڈ ایچ سر میں درد ہو سکتی ہیں، مائیگرین یعنی آدھے سر کا درد ہو سکتا ہے، نوزیا ہو سکتی ہے، سکن رش ہو سکتی ہیں. ابھی اس کی یوزز، اورال یوزز یعنی خوراک کا طریقہ. اس کا خوراک کا طریقہ ناظرین یہ ہے کہ بچوں کو کھانے سے پہلے 1 چمچ دیا جائے تو مفید ہے. 2 ٹائم. اگر آپ الٹی کے لیے استعمال کرتے ہیں تو 2 ٹائم 1 چمچ کھانے کے بعد دے. اگر آپ کھانا بھوک بڑھانے کے لیے استعمال کرتے ہیں تو بچوں کو 1 چائے کا چمچ کھانے سے پہلے دے دیں. اور سیم اسی طرح بڑوں کے لیے بھی اس کی ڈومپیریڈون کی جو ٹیبلیٹ ہے وہ سیم اس طرح ہی استعمال کریں. کانٹرا انڈیکیشن اس کی، اگر اس دوائی سے آپ کو الرجی ہے تو استعمال نہ کریں. اگر آپ کو ٹیومر کا مسئلہ ہے تو بھی استعمال نہ کریں. اگر دماغ میں کسی طرح بلاکیج ہے یا بلیڈنگ ہو تو بھی استعمال نہ کریں. تو یہ تھی کانٹرا انڈیکیشن. تو ناظرین، امید رکھتا ہوں کہ ہماری میڈیسن کے بارے میں انفارمیٹو ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. تو ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو اور میں آپ کے ساتھ اور بھی اس طرح اچھی میڈیسن لاتا رہوں گا. تو ناظرین، اگلی میڈیسن تک محمود کو اجازت دے. اللہ حافظ.